अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ल्ड। आज हम बात करेंगे अजय ड्रामे की न्यू एपिसोड के ऊपर। ड्रामा टाइम के साथ बहुत दिलचस्प होता जाता है। आपने वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए हम बात करते हैं आज के ड्रामे के। लास्ट एपिसोड में आपने देखा था गोनल को अपनी दादी से बड़ी मार पड़ती है मेहरान से मोहब्बत करने की वजह से। फिर हम देखते हैं कि मेहरान की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। वो एज़ यूजुअल भी होश होकर लेटा होता है। इतने में रियान उसके पास आती है तो वो रियान उसको देखती है कि उसका बुखार थोड़ा सा ठीक हो रहा है। उसे फिर याद आता है कि किस तरह से रियान ने उसको गोली मारी थी। पुराने सीन यानी कि पुरानी बातें सारी उसको याद आती हैं कि मेहरान ने उसे ज़िंदगी में इतना भी तंग किया ताकि उसे वहाँ से गोली मारने की नौबत आ गई थी। फिर उसे जी रियान के पास ही बैठी होती है। वो कहता है हमें अपनी मोहब्बत के लिए कितनी ज़्यादा कुर्बानियाँ देनी पड़ी, कितना दर्द सहना पड़ा। फिर मेहरान होश में आ जाता है तो वो उसे कहते क्या हुआ। कहता है मेहरान कहता है मुझे लगता है मेरे अंदर इंटरनल ब्लीडिंग हो रही है जिसकी वजह से शायद मैं मर जाऊँ। तो रियान उसे कहती है इस तरह से मजाक मत करो। फिर उसको बताती है कि जो भी उस दिन हुआ मैं तुम्हारे साथ ही थी, मैंने ये सब कुछ देखा था। अगर इस तरह वो मेहरान रियान एक दूसरे के साथ बातें कर रहे होते हैं। रियान को उसकी बातों पे गुस्सा आ जाता है, मरने की बात के ऊपर गुस्सा आ जाता है। वो कहते तुम इस तरह से कैसे कर सकते हो, मैंने उस दिन सारा कुछ देखा था खुद अपनी आंखों से। तो मेहरान उसे कहता है कि तुम वहाँ पे क्या कर रही थी, तुम्हें वहाँ पे कौन लेके गया था, तुम्हें कैसे पता चला कि मैं वहाँ पे हूँ। तो रियान उसको बताती है कि जी भाई मुझे अरसलान की कॉल आई थी, उसने मुझे बताया था कि तुम उसे वहाँ मिलने के लिए बुला रहे हो। अरसलान का नाम सुन के जी मेहरान तो उठ के बैठ जाता, उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। कहते तुम्हें वहाँ लेके कौन आया था कि तुम पागल थी। वो उससे बताती है जी मैं मुझे वहाँ पर हारून लेके आया था। वो कहते हैं मैं तुम्हारा शोर, तुम्हें मुझे बताना चाहिए था, मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ, मैं तुम्हें वहाँ पे लेके आऊँगा। तुम इस तरह से किसी दूसरे के साथ वहाँ पे कैसे आ सकती हो, तुम मुझे कॉल करती मैं तुम्हें लेके आता। वो कहती तुम कैसे बात कर रहे हो, मैं तुमसे बात करती, मुझे तुमसे पूछना ही नहीं था, तुम्हें बताना ही नहीं चाहिए था, तुम मेरी बात पे यकीन ही नहीं करते हो। वो फिर मेरे रियान से कहते सिचुएशन ऐसी थी कि मैं तुम्हें नहीं बता सकती। वो कहता जैसी भी थी तुम मुझे बताती, ये सब कुछ ना होता। वो कहते तुम किस तरह से बातें कर रहे हो, कुछ लोग हमारा पीछा कर रहे हैं, हम ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में, लेकिन तुम्हें फिर भी अभी जेलसी पड़ी है, तुम हमेशा जेलस होते रहते, तुम मुझे समझने की कोशिश नहीं करते। रियान गुस्सा होकर बाहर आ जाती है तो मेहरान उसको आवाज़ें देता है। वो कहता है देखो मैंने हमेशा, हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, लेकिन हमने ज़िंदगी का एक दिन भी सुकून से नहीं गुजारा, पता नहीं हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। मेहरान उसको बार बार आवाज़ें देता है। उसे कहता है कि इधर आ जाओ रियान, मेरी बात सुनो। लेकिन रियान नाराज़ होकर बाहर बैठ जाती है। फिर हमें जीनस को, हमें खिज़र को दिखाया जाता है, जहरा को दिखाया जाता है जिसके घर एक बेबी गर्ल होती है। वो दोनों बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। कितनी मुश्किल गुजारने के बाद, मुश्किल वाली रात गुजारने के बाद अल्लाह ताला ने एक सेहतमंद और सेहतमंद बच्ची दी। वो दोनों से देख के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो खिज़र कहता है मैं घर जा रहा हूँ, अगर तुम्हें किस चीज़ की ज़रूरत है तो मुझे बता देना। वो कहते तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे तुम महफूज हो। रात की वजह से जहरा बहुत परेशान होती है, लेकिन जहरा उसे कहती है आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं, मैं नहीं चाहती कि आपके साथ कुछ हो या हमारा बच्चे इस तरह से गुम हो जाए या उनके साथ कुछ हो। अल्लाह का शुक्र है ये बिल्कुल ठीक है। तो फिर जी जहरा खिज़र को कहती है ये मैं आपको कहना चाहती हूँ, मैं एक अच्छी माँ हूँ, लेकिन मैं दिलशाद और आपके बारे में बात कर रही हूँ। खिज़र आप इसके बारे में बात नहीं करना चाहते, लेकिन मैं आपको वो कहती हूँ कि कोई यकीन करे ना या ना करे, मुझे यकीन है कि मेहरान आप ही का बेटा है। अभी घर जाए और सच को ढूंढ के लेके आए, जो भी सच है। खिज़र वहाँ से उठ के चला जाता है। दूसरी तरफ रियान और मेहरान को दिखाया जाता है, वो अभी 20 से पुराने वो मेहरान घर में होते हैं। दोनों एक दूसरे के साथ नाराज़ होकर बैठे हैं, लेकिन रियान अंदर आ जाती है और कहती है जो कुछ भी हो जाए तुम्हें इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए। मेहरान इसको कहता है कि मैं डर गया था, तुम्हें इस तरह वहाँ से नहीं आना चाहिए, कल जो भी हुआ बहुत बुरा हुआ। रेयान फिर वहाँ से चली जाती है और कहती है मैं तुम्हारे लिए खाने के लिए कुछ लेके आऊँ, अंडे लेके आती है। तो कहती है ये खाओ, तुम्हें इसकी ज़रूरत है। मेहरान बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि उसकी बीवी को उसका कितना ख्याल है। उससे कहता है तुम कितनी अच्छी हो, मुझे पता है तुम कुछ भी कर सकते हो जैसे भी हालात हो, क्योंकि तुम एक बहुत बहादुर लड़की हो। कहते तुम्हें कुछ और चाहिए। वो कहते मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए रेयान, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम दोनों हमेशा साथ रहेंगे, एक दूसरे से अलग नहीं रहेंगे। फिर दिखाया जाता है जी जिहान को दिखाया जाता है, जिसे फिर रियान के कमीज़ का एक हिस्सा मिलता है। वो कहते हैं वो यहीं आसपास ही कहीं होंगे, ये वो देखो गांव की तरफ आए, वहाँ पर जाके देखते हैं। दूसरी तरफ रियान और मेहरान को दिखाया जाता है
جو ہمیشہ کی طرح اپنی باتوں میں لگے ہوتے ہیں. اتنی زیادہ مشکل سچویشن میں انہیں یہ ہوش ہونا چاہیے کہ ہم اٹھ کے یہاں سے کہاں جائیں، لیکن وہ یہاں پر بھی بیٹھ کے اپنی خوابوں کا ہی ذکر کر رہے ہوتے ہیں. انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے کہ جہان ان کے پیچھے ہے، عزیزہ خانم ان کے پیچھے، آخر انہیں گولی کس نے ماری، کون ہے اس کے پیچھے، انہیں اس چیز کا خیال ہی نہیں. وہاں پر بیٹھ کے فیری ٹیلز کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. ایسے ہے تھوڑے بیوقوف ہے. مجھے تھا کہ عمران تھوڑا عقل مند ہوگا، لیکن نہیں جی، وہیں پر بیٹھ کے یہی ساری باتیں کرتے رہتے ہیں. عمران اس کو کہتا ہے بھائی مجھے اب کوئی گانا سنا دو، مجھے پتا ہے تمہاری آواز بہت اچھی ہے، پہلے میں ترکی سانگز کو پسند نہیں کرتا تھا، لیکن اب مجھے اچھے لگتے ہیں تمہاری آواز میں، تو مجھے گانا سنا، میں تمہیں سننا چاہتا ہوں جس طرح تم پہلے بھی گانا سناتی تھی. پھر جی دکھایا جاتا ہے کہ جی ریان اس کو گانا سنانے لگتی ہے. وہیں پر بیٹھے ہوئے دونوں جی ہسبینڈ وائف جیسے بہت خوبصورت سچویشن جس کو وہ انجوائے کر رہے ہیں. انہیں تو خطرے کا احساس ہی نہیں. دوسری طرف گونوں کو بھی دکھایا جاتا ہے ساتھ ساتھ کہ وہ روتی ہوئی مدیحت کی گلیوں میں گھوم پھر رہی ہوتی ہے. دوسری طرف ریان اپنے فرینڈس کو گانا سنا رہی ہوتی ہے جو کہ بہت اچھا ہوتا ہے. دوسری طرف گونوں کو دکھایا جاتا ہے کہ گونوں کہتی ہے اس طرح سے نہیں ہو سکتا، میں اسے کبھی بھی نہیں کسی کو کرنے دوں گی، اور رو رہی ہوتی ہے، اس طرح سے رو کے جا رہی ہوتی ہے کہ گانا بیک گراؤنڈ میں چل رہا ہوتا ہے. گونن جا رہی ہوتی ہے، اسے رستے میں جی فرات مل جاتا ہے. فرات مل نہیں جاتا، ہوٹل کے پاس فرات کہتے کیا ہوا، کہتے میران کو بچا دو، میران کو مار دیں گے، پلیز کچھ کرو. پھر دکھایا جاتا ہے سلطانہ ارسلان کے گھر میں آ جاتی ہے. اس کی حالت بہت بری ہوتی ہے، اس کے پاؤں میں سے جوتا ٹوٹ کے سائڈ پہ ہو جاتا ہے، لیکن وہ ارسلان کو اونچی اونچی آواز میں آوازیں دیتی. ارسلان اوپر سے اپنی ماں کی یہ حالت دیکھ کے بھاگتا ہوا نیچے آتا ہے. محفوظ بھی اوپر سے دیکھتا ہے. وہ کہتے ہیں کیا ہو، سلطانہ کہتے ہیں جلدی سے آؤ، جلدی سے آؤ، اپنی دادی سے اپنی بہن کو بچا لو. وہ کہتے کیا ہوا، کہتے مجھے میری بیٹی کو بچا لو، عزیزہ خانم اس کو مار دے گی، پلیز کچھ کرو میری بیٹی کے لیے. جو محفوظ کو کہتا ہے تم اپنی دادی کے، میری ماں کے پاس چلو، میں دادی کے پاس جاتا ہے. محفوظ اس کو سمجھاتا ہے. وہ کہتے تم اس طرح سے نہیں کر سکتا، ہمارا بنایا کہ خراب ہو جائے گا، اگر اس طرح ہی کرنا جا کر عزیزہ خانم کو مار دو. لیکن سلطانہ کہتی ہے میری بیٹی قاتل نہیں ہو سکتی. کہتے کیا، وہ کہتی ہے اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. پھر جی دکھایا جاتا ہے جی ہارون کال کر کے بتاتا ہے حنیفے نہیں آئے. تو وہ کہتے ہیں حنیفے کہ تم روم میں جاؤ. وہ وہاں سے تلاش کرتے تھے. کہتے ہیں کیا تمہارا حنیفے لوگوں سے کیا کم ہوتے، ایک سادی سی نوکر ہے. وہ کہتی ہے، ارسلان کہتا ہے وہ نوکر نہیں ہے، وہ عزیزہ خانم کی بہن ہے. دوسری طرف جی ریان اور میران کو دکھایا جاتا ہے کہ دونوں بیٹھے ہوتے ہیں، اسی سچویشن میں بیٹھے ہیں. میران سو جاتا ہے. ریان اس کو ایک سائڈ پہ کہتی میں تمہارے لیے پانی لے کے آؤں، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں جلدی سے واپس آ جاؤں. میران کہتا ہے مجھے پتہ ہے تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا، تم ایک بہت بہادر لڑکی ہو. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم یہاں پر محفوظ ہیں. ریان کہتی ہے یہاں پر کچھ بھی نہیں ہوگا، میں جلدی سے جاؤں گی، جلدی سے واپس آ جاؤں گی، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ریان وہاں سے نکل جاتی ہے پانی کی تلاش کے لیے. دوسری طرف جی ہمیں دکھایا جاتا ہے ہارون حنیفے کے روم میں آتا ہے. وہ وہاں سے چیزوں کی تلاشی لے رہا ہوتا ہے. اتنے میں جی یاریم کہیں سے آ جاتی ہے اور غور سے کھڑکی کی طرف دیکھتی ہے، جیسے اسے پتہ ہو کہ ہارون یہیں پہ رہا ہے. لیکن ہارون بھی چلاک ہوتا ہے، وہ کھڑکی سے سائڈ پہ کھڑا ہو جاتا ہے. پھر جیسے ہی وہ حنیفے کے سامان کی تلاشی لے رہا ہے تو اسے ایک باکس مل جاتا ہے. اس کے اندر اس کے اندر لیٹر ہوتا ہے. دوسری طرف دی عزیزہ بیگم کو دکھایا جاتا ہے جو حنیفے کی قبر کے اوپر بیٹھی رو رہی ہوتی ہے. اسے کہتی ہے کہ تم ہی تو میرے دکھ درد کی ہمراز تھی، تمہیں ہی سب کچھ معلوم تھا، تمہیں سب کچھ معلوم تھا ہمارے درمیان کیا ہوا، میں کیا کرنا چاہتی تھی، تم بھی اب مجھے چھوڑ کے چلی گئی. خضر کو دکھایا جاتا ہے جو مدیحات جانے لگتا ہے، لیکن اچانک ٹیکسی ڈرائیور کو کہتا ہے جی میں مدیحات نہیں جانا، میری گاڑی دوسری گاؤں کی طرف موڑ لیں. پھر جی فرات کو دکھایا جاتا ہے. فرات گنون کو لے کے جا رہا تھا. گنون کو کہتا ہے گنون ویٹ کرو، ایسا نہیں ہوگا، لیکن گنون اس کی بات نہیں سنتی. کہتے تم نہیں سمجھتے، مجھے اس کی مدد کرنی ہے. وہ کہتے سمجھنے کی کوشش کرو، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. پھر اس کے پاس وہ لاکٹ ملتا ہے جس کے میران گونن کی تصویر ہوتی ہے. وہ کہتے تم نے ابھی بھی میران کو نہیں چھوڑا. گونن گاڑی لے کے وہاں سے بھاگ جاتی ہے. فرات کی بات نہیں سنتے. وہ کہتے میں میران کو جا کے بتاؤں گی کیونکہ میں میران سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں، مجھے کسی کی بات نہیں سننی. یہ تھی آج کی ایپیسوڈ. امید ہے کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی. اگر آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی اسے لائک کیجیے گا. چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے اپنی محبت کا ثبوت ضرور دیجیے گا. تھینکس فار واچنگ. بائے بائے.